अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? आप खैरियत से हैं? आपको मेरे तरबियती चैनल पे बहुत खुशामदीद। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। अभी जो मगरबी दुनिया के अंदर बहुत सारी जो रिसर्च हो रही है, वो 2 चीज़ों पे है। एक है आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस, मस्नूई ज़हानत, और दूसरा है लॉन्जेविटी, तवीलुल उम्री, कि कोई कैसे इंसान जो है वो ज़्यादा अरसे के लिए ज़्यादा अरसे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अरसे के लिए जी सकता है, मौत से बच सकता है और कि एक्टिव लाइफ गुजार सकता है। एक तो वो रिसर्च है और इसमें बहुत बड़े फंड्स खर्च किए जा रहे हैं। तो एक रिसर्च है एक और अंदाज के अंदर कि जो कुछ ख़ास तरह के रिसर्चर्स ने की और इन्होंने पता लगाने की कोशिश की कि कौन से लोग हैं कि जो 100 साल से ज़ायद उम्र के हैं और बात को सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, जवाब दे लेते हैं। बहुत रिसर्च की गई और तलाश के बाद ऐसे 263 अफराद 263 अफराद उनको तलाश किया गया, उनको तलाश कर लिया गया और फिर उनसे कुछ सवालों जवाब की नशिस्तें हुईं। उनकी ज़िंदगी को देखने का मुशाहिदा उनकी ज़िंदगी का किया गया। तो कुछ चीज़ें उनसे गुफ्तगू के बाद, कुछ चीज़ें उन्हें देखते रहने, मुशाहिदा करते रहने के बाद सामने आईं। और ऐसी चीज़ें कि जो 9 चीज़ें बहुत कॉमन थीं, जो चीज़ें बहुत कॉमन नज़र आईं, सारों में नहीं तो अक्सर लोगों में नज़र आईं, उनको नोट कर लिया गया एज अ टूल ऑफ लॉन्जेविटी, एक तवीलुल उम्री का कह लें कि राज समझ के उसे नोट कर लिया गया। और ऐसी टोटल 9 चीज़ें मिलीं कि जो अक्सर लोगों में कॉमन थीं, मुश्तरक थीं। उन 9 चीज़ों को फिर ये उनके बारे में ये राय कायम की गई कि अगर कोई इंसान तवील अरसे तक जीना चाहे तो वो फिर इन 9 चीज़ों के ऊपर अमल करे। वो कौन सी हैं, आइए देखते हैं, आपके सामने एक-एक करके रखते हैं। पहली बात जो थोड़ी सरप्राइजिंग थी, थोड़ी हैरानकुन थी, वो ये थी, इन सारों में से अक्सर ने कहा कि देखिए, हम लोगों ने कभी हमने जिम में घंटों सर्फ नहीं किए, हम कोई जिम गोअर्स नहीं थे और हमने कोई मैराथन्स भी रन नहीं की। हमने ना तो किसी मैराथन दौड़ के अंदर हम शिरकत की ख्वाहिश रखते थे और ना ही जिम के अंदर घंटों बिताने का। उनसे ये सवाल किए गए, देवर आस्क्ड दीज क्वेश्चन, कि मैराथन के बारे में सवाल किया गया और जिम के बारे में सवाल किया गया। तो ये पहली चीज़ जो जो तकरीबन मुश्तरका जवाब मिला कि नहीं, ना हमने जिम में घंटों गुजारे और ना ही हमने मैराथन दौड़ी। लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि मूव वी यूज़ टू मूव नेचुरली। वो ये कहते हैं कि हम रोज़मर्रा के काम अलबत्ता अपने हाथ से करते थे। कोई खेती बाड़ी करता था, कोई किचन गार्डनिंग करता था, लेकिन वो काम जिस्मानी तौर पे करते थे, एक्टिव रहते थे। जिस्मानी काम उनको करना कतन भी नापसंद नहीं था, नागवार नहीं था। कहीं पे जाना है, पैदल चल के चले जाएं और जो काम करने हैं, ऐसा नहीं कि वो गाड़ियों में नहीं बैठते थे, ऐसा नहीं कि वो मशीनों से काम नहीं करते थे या दूसरों से काम नहीं कराते थे, लेकिन उन्हें जो करना होता था वो खुशी से करते थे। खेती बाड़ी, किचन गार्डनिंग, ये करना, वो करना। तो ये दूसरी आदत जो उन तमाम तर लोगों के अंदर मुश्तरक मिली। और तीसरी आदत जो मुश्तरक मिली वो थी डाउन शिफ्ट। वो तीसरी डाउन शिफ्ट का मतलब क्या हुआ कि वो रिलैक्स्ड रहते थे, वो अपने रेस्ट के लिए भी बहुत टाइम निकालते थे। एक तरफ तो वो जिस्मानी काम करते थे,
دوسری طرف وہ اپنے آرام کے لیے اور اس کو بہت وقت نکالتے اور اپنے آپ کو ذہنی تناؤ سے دور رکھتے تھے، ذہنی تناؤ کا اپنے آپ کو شکار نہیں ہونے دیتے تھے۔ اور اگلی جو چوتھی بات جو ان کے درمیان کامن تھی وہ تھی دا 80% رول۔ اب یہ 80% رول کیا ہے؟ وہ یہ کہتے تھے کہ ہم اپنی بھوک سے کم کھاتے تھے، اور تقریباً ہم جتنی بھوک ہماری ہوتی تھی ہم اس کا 80% کھاتے، اور 20% جو ہے وہ اپنے آپ کو ہم ہنگری رکھتے تھے، ہم اپنا اسٹامک فل نہیں ہونے دیتے تھے اور اپنے اسٹامک فل سے ذرا کم کھاتے تھے۔ آج کل جو یہ جو بوفے کھانوں کا دور ہے، لوگ اپنے اسٹامک سے بھی زیادہ کہیں زیادہ کھا لیتے ہیں۔ اور پھر اگلی بات جو ہے وہ پانچویں بات کیا تھی؟ پلانٹ سلینٹ۔ ان سے یہ کیا ہوا؟ پلانٹ سلینٹ کیا ہوا؟ دیکھیے، وہ یہ کہتے تھے ہم گوشت اگرچہ کھاتے تھے لیکن ایسا نہیں تھا کہ ہم گوشت خور تھے، ایسا نہیں تھا کہ ہم گوشتی کو ہر وقت تلاش کرتے رہتے ہوں، ایسا نہیں تھا۔ ہم سبزیاں کھاتے تھے، دالیں کھاتے تھے، ہم عام سی خوراک کھاتے تھے جسے آج کل متوازن غذا بھی کہا جاتا ہے۔ کہتے تھے کہ ہم دالیں کھاتے ہیں، ہم سبزیاں کھاتے ہیں، ہم کبھی گوشت بھی کھا لیتے ہیں، لیکن گوشت کی طرف ایسا نہیں ہے کہ گوشت روزانہ ہو یا گوشت اکثر ہو، ایسا نہیں تھا۔ اور اگلی بات جو ہے ساتویں بات، چھٹی بات ان کے اندر کون سی کامن تھی؟ وہ کہتے تھے کہ ہم ایڈکشنز کسی بھی طرح کی ہو، سگریٹ کی ہو، زیادہ کیفین بھی نہیں لیتے تھے، اور الکوہل سے دور رہنا اور ڈرگس سے دور رہنا، اور جتنی بھی چیزیں ایڈکٹیو ہیں ان ساری ایڈکٹیو چیزوں سے دور رہتے تھے۔ اور پھر آگے دیکھیے ساتویں عادت کیا تھی؟ وہی بلونگ۔ ہم اپنے جو ہے اپنے جو ہمارے ہیں نا وہ ہمارے جو اسپرچویلٹی تھی، ہمارے جو روحانیت تھی، ہم اس کو اہمیت دیتے تھے، روحانیت کو اہمیت دیتے تھے، اور ہمارے جو روحانی کہہ لیں کہ عبادات جو ہیں اور دعائیں جو ہیں، سپلیکیشنز جو ہیں، ہم یہ کرتے تھے۔ اور پھر آٹھویں بات کیا تھی؟ پٹ لوڈ ونز فرسٹ۔ وہ اپنے جو ہے پیاروں سے، اپنے جو ہیں بچے ہوں، اپنے بہن بھائی ہوں، اپنے والدین ہوں، اپنے گرینڈ پیرنٹس ہوں، وہ ان کے ساتھ جڑ کے رہتے تھے اور ان سے پیار کرتے تھے اور اٹھنا بیٹھنا ان کے ساتھ رکھتے تھے۔ اور نامی اور آخری بات کیا تھی؟ فائنڈ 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 دا رائٹ ٹرائب۔ وہ کہہ لیں کہ ایسے لوگوں کو تلاش کرتے دوستی بنانے کے لیے جو پازیٹیو لوگ تھے، جن کی سوچ پازیٹیو تھی، جو اچھی عادات کے مالک تھے، کیونکہ یہ جانتے تھے کہ اچھی عادات والے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو کچھ سیکھیں گے، اچھی عادات اپنائیں گے۔ بری عادات والے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو بری سوچ اور بری عادات جو ہیں ہماری بھی سوچ کو برا اور ہماری عادات کو برا کر دیں گی۔ لہٰذا وہ اس بات کا دھیان رکھتے تھے کہ صحیح لوگوں اور بہتر لوگوں کے درمیان بیٹھا جائے۔ یہ وہ 9 چیزیں تھیں جو بہت ہی طویل عرصہ تک جینے والے، یہ 100 سال سے زائد جینے والے سینچورینز کے درمیان کامن پائی گئی۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔